किस किस बुजुर्ग की बात करूं। हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रदी अल्लाह तआला अन्हु करोड़ों हनफियों के पेशवा हैं। आपकी वालदा जो थी वो एक मस्जिद के इमाम, एक वाज साहब का बयान बहुत शौक से सुनती थी। हालांकि इमाम आजम बड़े बड़े मुफ्तियाने कराम आपसे फतवा लेने आते थे, आप तो मुज्तहिद थे। आपकी वालदा कभी कभी कहती कि बताओ इस मसले का हल क्या है, सवाल शरई सवाल पूछती। इमाम आजम जवाब देते कि माँ जी इसका जवाब यह है। कहते नहीं, जाकर फला मस्जिद के इमाम से पूछ कर आओ। हैं, इमाम आजम ने एक बार भी वालदा से ही नहीं कहा कि मां मैं करोड़ों हनफियों का पेशवा, मैं जमाने का मुज्तहिद, बड़े बड़े दुनिया के मुफ्ती मुझसे फतवा पूछते हैं और मां तुम मुझे मस्जिद के इमाम के पास भेज रही हो। वो जाते मस्जिद के इमाम के पास। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अजीजों, नौजवान साथियों, फिर हाजिर हूँ आपके लिए बड़ा बेहतरीन बयान अब्दुल हबीब भाई अत्ताई साहब का लेकर। सुनिए इस बयान को। लेकिन उससे पहले अर्ज ये कर दूं कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए करम सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। बयान को आगे शेयर जरूर करें। सुनिए बयान अब्दुल हबीब भाई अत्ताई का आपकी खिदमत में हाजिर है। और माँ की अहमियत क्या है, माँ का मकाम क्या है, ये सच्ची बात है कि लफ्जों में बयान नहीं हो सकता। दुनिया में जो सबसे ज्यादा हमसे प्यार करने वाली हस्ती है, सबसे ज्यादा हमारे लिए सैक्रिफाइस, कुर्बानी देने वाली अगर कोई हस्ती है तो वो हमारी वालिदा है। मां का हक कैसा है, इसको बयान करने के लिए नबी पाक अलैहिस्सलाम की हदीस पाक समझिए। प्यारे आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में एक शख्स हाजिर हुआ और अर्ज करता, हुजूर, हदीस का खुलासा है कि मेरे सबसे ज्यादा अच्छे बर्ताव और हुस्न अखलाक का हकदार कौन है? नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया तेरी मां। का हुजूर उसके बाद? फरमाया तेरी मां। का हुजूर उसके बाद? फरमाया तेरी मां। का हुजूर उसके बाद? कहा तेरा वालिद। अच्छा, अब नबी पाक अलैहिस्सलाम की ज़बाने हक तर्जुमान से जो निकलता था हर लफ्ज बाकमाल है, याद रखिएगा। हमारी तरह नहीं कि जो मुंह में आया कह दिया, कभी फजूल बातें भी हो गई, नहीं। सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम वो अजीम हस्ती है कि जिनके बारे में ये कहा जाता है कि उनकी ज़बाने हक तर्जुमान से जो निकला वो बाकमाल निकला, बल्कि रब की अता से और रब अज़्ज़ वजल की तरफ से जो अता किया गया वो निकला। क्या खूबसूरत बात आला हज़रत फरमाते हैं ना, वो दहन जिसकी हर बात वही खुदा, हर बात, वो दहन जिसकी हर बात वही खुदा, चश्मा-ए इल्म हिकमत पे लाखों सलाम, वो ज़बान जिसको सब कुन की कुंजी कहें, उसकी नाफिज हुकूमत पे लाखों सलाम। फिर उलमा कहते हैं नबी पाक ने 3 बार मां के बारे में फरमाया, एक बार वालिद के बारे में फरमाया। ऐसे ही नहीं फरमाया, इसके पीछे भी बड़ी हिकमतें हैं, इसकी बड़ी खूबसूरत शरह लिखी उलमा ने। उलमा फरमाते 3 बार मां का जिक्र इसलिए हुआ कि मां बच्चे पर 3 एहसान करती है और वालिद बच्चे पर 1 एहसान करता है, इसलिए एक बार कहा गया। अब वो सुनिए क्या है, बड़े एहसान, वैसे तो दिन रात वो एहसान कर रहे होते हैं। फरमाया नंबर 1, मां अपने पेट में 9 महीने उस बच्चे को पालती है। दूसरा कि जब विलादत का वक्त आता है मां वो तकलीफ उठाती है और मौत के मुंह के करीब से होकर वापस आती है। और बाज़ औक़ात अब सुनते हैं कि विलादत के दौरान मां का इंतकाल हो गया। ये बच्चा पैदा करते वक्त जो तकलीफ वालदा उठाती है वो कोई और बयान भी नहीं कर सकता। और तीसरा एहसान, वो सारी जिंदगी जो परवरिश करती है। वालिद उन तीनों में से एक काम जो हमारी परवरिश वाला मामला है, यकीनन बहुत बड़ा एहसान है, लेकिन मां का मर्तबा नबी पाक ने 3 बार फरमाया। अच्छा, लेकिन यहां एक और बड़ी खूबसूरत बात है, अगर आम आदमी ये हदीस पढ़े और वो अपनी ज़हन से फैसला कर ले कि भाई इसका मतलब तो मां ही का मर्तबा है, अपने मां की खिदमत ही करनी है, वालिद साहब की तो बारी बाद में आएगी, नहीं। हदीसों और कुरान की आयतों को पढ़ने और समझने के लिए उलमा की हाजत है। क्या खूबसूरत उलमा ने इस हदीस के बाद इसकी तत्बीक करके फरमाई, कैटेगराइज किया कि बंदा खिदमत मां की ज्यादा करेगा और ताजीम वालिद की ज्यादा करेगा। क्योंकि वालिद हमारी वालदा का भी तो शौहर है ना, सरताज है। तो अब वालिद का इकराम, वालिद की इज्जत ज्यादा करनी होगी।
اور والدہ کی خدمت زیادہ کرنی ہوگی تاکہ یہ جو بیلنس ہے یہ برقرار رہے اور ہم سے کوئی بے ادبی نہ ہو جائے۔ اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اب آئیے میں آپ کو کچھ بزرگوں کے واقعات سناتا ہوں، ماں کے ساتھ، والدین کے ساتھ ان کا برتاؤ کیسا تھا۔ اور سبحان اللہ، جب ماں کی دعا، بڑی سورت کون سی ہے؟ قرآن پاک کی سب سے بڑی سورت سورہ بقرہ ہے۔ اللہ اکبر۔ اور آپ ذرا غور کیجئے کہ سورہ بقرہ میں موضوع کیا ہے؟ بقرہ کہتے ہیں گائے کو، ٹھیک ہے نا؟ اب گائے کی صورت ہے، گائے والی صورت میں ذکر کیا ہو رہا ہے؟ ایک ماں کا ذکر ہو رہا ہے، ایک بچے کا ذکر ہو رہا ہے جو اپنی ماں کے ساتھ اچھا برتاؤ کر رہا ہے، جو اپنی ماں کے ساتھ جناب اچھے طریقے سے پیش آ رہا ہے، اس نے سلوک کر رہا ہے۔ اللہ کریم نے اس بچے کو پھر کیسی کیسی برکتوں سے نوازا۔ اس کا مطلب قرآن پاک کی سب سے بڑی سورت پیغام کیا دے رہی ہے کہ ماں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، اور والدین کو بھی سکھایا جا رہا ہے۔ تفصیل ہے اس واقعے میں کہ ایک والد تھا، نیک تھا، پرہیزگار تھا، حلال روزی کا تھوڑا سا مال چھوڑ کر گیا، اللہ نے اس حلال میں ایسی برکت ڈال دی کہ اس کے بچے کو زمانے کا اربوں پتی بنا دیا۔ تو یہاں یہ بھی سیکھنے کو سورہ بقرہ سے ملتا ہے کہ جناب جو کہتے ہیں نا بچوں کے لیے کما رہا ہوں، بچوں کے لیے جمع کر رہا ہوں، وہ حرام بھی جمع کر رہے ہوتے ہیں۔ کبھی بھی یہ نہ سوچیں تھوڑا چھوڑ کر جائیں گے نا، اور اگر حلال چھوڑ کر جائیں گے، اللہ کو راضی کر کے دنیا سے جائیں گے، اللہ ہماری اولاد میں انشاءاللہ برکت ڈال دے گا، وہ تھوڑا بھی زیادہ ہو جائے گا۔ ہم نے دیکھا لوگ اربوں روپے چھوڑ کے جاتے ہیں مگر اولاد کی تربیت کر کے نہیں جاتے، خود بھی حرام کماتے اور اولاد بھی عیاشیاں کرتی ہے، ماں باپ قبر میں، اور اولاد ان پیسوں کا، ان جائیدادوں کا وہ بیڑا غرق کرتے ہیں کہ ہم نے اربوں پتی لوگوں کے بچوں کو جناب تھوڑے عرصے بعد کلاش ہوتے اور تباہ و برباد اور بینک کرپٹ ہوتے دیکھا۔ تو فرق ہے نا، بیسیکلی ہمارا بہترین سرمایہ یہ ہے کہ ہم اپنی اولاد کی اچھی تربیت کر کے جائیں۔ دیکھیں نا آج جس ماں کے ایصال ثواب کے لیے جمع ہوئے ہیں، اس نے تربیت کیسی کی ہے کہ ان کا بیٹا آج زمانے کے ولی کی خدمت گزار بن گیا۔ کیا امیر اہل سنت کی خدمت میں کون ہے جو نہیں آنا چاہتا؟ مجھے دنیا بھر سے لوگ کہتے ہیں کہ جو علی رضا بھائی کو سعادت ملی ہے، ہم بھی امیر اہل سنت رہنا چاہتے ہیں، کوئی طریقہ بتائیں، ہم بھی ان کی خدمت کرنا چاہتے ہیں، 2-4 مہینوں کی نوکری دلا دیں، 2-4 مہینوں کی خدمت دلا دیں۔ لیکن سبحان اللہ، اللہ کے ولی کی جو سلیکشن ہوتی ہے اور جناب پھر اپنے پاس جس کو رکھا جاتا ہے، تو یہ ماں کی تربیت ہے نا، یہ والد کی تربیت ہے۔ تو یہ سیکھنا ہے ہم نے کہ ہم دنیا سے جائیں تو ہماری اولاد ایسی ہو کہ مرنے کے بعد ہمارے لیے صدقہ جاریہ کا باعث بنے، ہماری اولاد ایسی ہو جو مرنے کے بعد ہمارے لیے دعا کرے۔ تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، آج ہم بات کر رہے ہیں ماں کے اوپر۔ اللہ اکبر۔ ماں کیسی عظیم ہستی ہے کہ جس کا ذکر کرے تو آنکھیں نم ہو جاتی ہیں۔ ماں کے خون جگر سے اولاد کا وجود بنتا ہے۔ ماں کئی سال تک اپنی اولاد کو تھپکیاں دے کر سلاتی ہے۔ ماں بیمار اولاد کو دیکھ کر تڑپ اٹھتی ہے، آنسو بہاتی ہے۔ سردی کی راتیں ہوں، ماں ساری رات جاگ کر اس کے لیے گزارتی ہے، ساری رات جاگ کر گزارتی ہے۔ بیمار اولاد کے لیے ہسپتالوں کے چکر لگانا گوارا کرتی ہے۔ ماں اولاد کے لیے سایہ دار درخت کی طرح ہوتی ہے۔ ماں خود گرمی برداشت کرتی ہے، اپنی اولاد کو پنکھا جھلتی ہے۔ ماں اولاد کو چھاؤں میں بٹھا کر خود دھوپ میں بیٹھ جاتی ہے۔ اولاد کے ناز نخرے اٹھاتی ہے۔ ماں قرض لے کر بھی بعض اوقات اولاد کی فرمائشوں کو پورا کرتی ہے۔ ارے ماں کے شوہر کا یعنی اولاد کے والد کا انتقال ہو جائے تو بچوں کو در بدر بھٹکنے نہیں دیتی۔ بعض اوقات ماں اپنی ساری زندگی اپنی اولاد کے لیے لگا دیتی ہے۔ ہو سکتا ہے یہاں بھی ایسے کچھ لوگ موجود ہوں، ہم نے بھی دیکھا ہے جو بتاتے ہیں کہ والد کا تو جوانی میں انتقال ہو گیا، اب ماں تھی جس نے ہم نے پال پوس کر بڑا کیا، دن رات ایک کیا اور آج ہمیں اس مقام تک پہنچایا۔ ماں اپنے حصے کا نوالا بھی اولاد کے منہ میں ڈال کر جناب خوش ہوتی ہے اور خود بھوکی سو جاتی ہے۔ مجھے اس جملے سے وہ بات یاد آ گئی کہ دو دوست آپس میں بات کر رہے تھے۔ ایک دوست کہتا ہے کہ تمہاری فیوریٹ ڈش کون سی ہے؟ اس نے کہا مجھے یہ کھانے بڑے پسند ہے۔ اس نے پوچھا تمہاری پسندیدہ ڈش کون سی ہے؟ کہا میں تو یہ کھانے پسند کرتا ہوں۔ اب اسی دوست نے سوال کیا تمہاری والدہ کی پسندیدہ ڈش کون سی ہے؟ کافی دیر تک سوچتا رہا کہ ماں کو کیا پسند ہے۔ سوچتے کہتا ہے میری ماں کو تو میرا بچا ہوا کھانا پسند ہے، ٹھنڈا کھانا اور ٹھنڈی روٹی پسند ہے۔ کہتا یہ کیسی بات کر رہے ہو؟
کہتا میں نے تو ہر وقت دسترخوان پہ ایک ہی چیز دیکھی، بیٹا کھا لو، بچ جائے گا تو میں کھا لوں گی، میرا بیٹا تیرے لیے میں نے یہ بنایا، میں نے کبھی سنا ہی نہیں کہ میری ماں نے یہ کہا ہو کہ آج میں نے اپنی پسند کا کھانا بنایا۔ کبھی کہتی بہن کی پسند کا بنایا، کبھی کہتی تمہاری پسند کا بنایا، کبھی کہتی تمہارے والد کی پسند کا کھانا بنایا۔ اور ہم نے یہ دیکھا جب ہم کھانا کھا کے کھڑے ہو جاتے، برتن بھی اسی نے اٹھانے ہوتے اور ہمارے بچے ہوئے نوالے کھانے ہوتے۔ اللہ اکبر۔ میں آپ سب سے پوچھتا ہوں، شاید ہمیں بھی نہیں پتا ہوگا کہ ہماری والدہ کی پسندیدہ ڈش کیا ہے۔ ارے ہم نے کبھی پوچھا بھی نہیں کیا وہ خاتون، کیا اس عورت کے دل میں سینے میں دل نہیں تھا، حالانکہ اس کو بھی کچھ پسند ہوتا۔ اگر جن کی ماں حیات ہے، میں آج ان کو مشورہ دیتا ہوں کہ اپنے والدین کی پسند معلوم کرو۔ ہماری پسند کے نوالے بچپن میں انہوں نے ہمیں کھلائے ہیں، اپنے نوالے روک کے ہمیں کھلائے ہیں۔ ہم نے تو بچپن میں ایسے ایسے ناز اور ایسے ایسے لاد اٹھائے ہیں، آج شرم آتی ہے کہ صبح اٹھ کر اسکول جانا ہوتا تھا، مدرسے جانا ہوتا تھا اور ماں کبھی ناشتہ بناتی، ہم کہتے میں نے یہ والا انڈا نہیں کھانا ہے، میں نے وہ والا انڈا کھانا ہے، آج روٹی نہیں کھانی، آج پراٹھا کھانا ہے، آج یہ والی چائے پینی ہے، آج میں نے یہ کھانا ہے۔ ہم ضدیں کرتے رہے، ماں بیچاری دوبارہ بنا کے لاتی رہی۔ ارے ماں تھی یا ہوٹل والی تھی، ہمارے سارے نخرے انہوں نے پورے کیے، مگر اے میرے بچوں، اب تمہاری ماں بوڑھی ہو گئی، اب تمہاری والد تمہارے ساتھ ہیں، اب مزہ یہ ہے آپ ان سے پوچھو آپ کا پسند کا کھانا کیا ہے، آپ کون سا فروٹ پسند کرتے ہیں، آپ کون سی چیز پسند کرتے ہیں۔ اللہ توفیق دے تو اب اپنے ماں باپ کو وہ چیزیں لا کے دیجئے تاکہ ان کے چہروں پر مسکراہٹ آئے۔ مگر بدقسمتی یہ ہے آج بیٹا جوان ہو کر، بیٹی جوان ہو کر بھی اپنی ماں کو کہتی ہے کہ پانی کا گلاس دے دو، ابو ذرا کھانا دے دو، ارے اب تو وقت ہے ان کی خدمت کرنے کا۔ مگر آج جوان اولاد بھی اپنے بوڑھے ماں باپ کی خدمت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ ماں کا مرتبہ کتنا ہے سنیے گا۔ ایک صحابی رسول نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عرض کی، یا رسول اللہ، ایک راہ میں ایسے گرم پتھر تھے کہ اگر گوشت کا ایک ٹکڑا اس پر ڈالا جاتا تو کباب ہو جاتا۔ میں اپنی ماں کو گردن پر سوار کر کے 6 میل تقریباً 9.6 کلومیٹر بنتا ہے یہ، کہتے حضور ایسے گرم پتھروں پر اپنی ماں کو کندھے پہ سوار کر کے میں نے سفر کیا ہے۔ یا رسول اللہ، کیا اب میں اپنے ماں کے حقوق سے فارغ ہو گیا؟ سنیے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، آقا فرماتے ہیں تیرے پیدا ہونے کے درد میں جو جس قدر جھٹکے سے اٹھائے ہیں، شاید یہ ان میں سے ایک جھٹکے کا بدلہ ہو سکے۔ اللہ اکبر۔ آج نوجوان کہتا ہے میں نے ماں باپ کا حق ادا کر دیا، ارے ان کو گھر تو دلا دیا، میں ان کو ماہانہ پیسے دیتا ہوں، میں نے اپنے ماں باپ کے لیے ملازم رکھ دیا ہے، اب اور کیا کروں؟ ہم پیدا ہوئے تھے تو ہمارے لیے ملازم رکھا گیا تھا۔ ماں نے، آپ کو پتا ہے، غور کیجئے، اچھا یہ باتیں اس کو جلدی سمجھ آتی جو خود والد بن گیا ہو۔ ہم جب چھوٹے تھے نا سمجھ نہیں آتی تھی، جب خود ماں باپ بنے تو سمجھ آئی۔ جب بچہ پیدا ہوتا ہے نا فوراً اس کو 2 خادم چاہیے ہوتے ہیں۔ اب سمجھیے گا اللہ کی شان، جیسے ہی بچہ پیدا ہوگا نا وہ کھا نہیں سکتا، وہ اپنا استنجا نہیں کر سکتا، وہ کپڑے نہیں پہن سکتا، اس کو مالش کرنے والا بھی کوئی چاہیے، اس کی ورزش کرنے والا بھی کوئی چاہیے، سردی میں اسے گرمی پہنچانے والا کوئی چاہیے، وقت پر کپڑے پہنانے والا کوئی چاہیے، اس کے رونے کی آواز کو سمجھنے والا کوئی چاہیے، کیونکہ بول تو نہیں سکتا نا، کہ روتے ہوئے بتاتا ہے کہ بھوک لگی ہے، پیاس لگی ہے، درد ہو رہا ہے۔ اور خادم وہ چاہیے جو 24 گھنٹے ساتھ رہے، رات سوتے وقت بھی ساتھ رہے، دن میں بھی ساتھ رہے۔ بتاؤ تو صحیح، ہر بچے کے لیے اچھا پھر ایک خادم اور چاہیے، ایک فزیکل خادم چاہیے، ایک فائنینشل سپورٹر چاہیے کہ بچے کے لیے پیسے لا کر دے، بچے کے لیے چیزیں لا کر دے، اپنے نوالے روکے مگر بچے کو کھلائے۔ بچہ بیمار ہو جائے، تنخواہ تھوڑی کیوں نہ ہو، جا کر انجیکشن لگائے، جا کر ڈاکٹر کے پاس لے جائے۔ چھوٹی سی جان ہے جناب، وقت پر علاج نہیں ہوگا تو یہ بچہ فوراً دنیا سے چلا جائے گا۔ آپ اللہ کی شان دیکھیں، میں پیدا ہوا، میرے جسم پر کپڑے بھی نہیں تھے، میرے رب نے 2 عظیم خادموں کا انتظام فرما دیا۔ میری ماں کے دل میں ممتا ڈالی، میرے والد کے دل میں شفقت ڈالی۔ وہ ماں جب میں روتا تھا تو وہ روتی تھی، جب میں بھوکا ہوتا وہ دودھ پلاتی تھی، جب کپڑے چاہیے ہوتے وہ کپڑے پلاتی۔ ہم بستر پر گندے نہیں لگتے، ماں کو برا نہیں لگتا تھا۔ یقین کریں دنیا کے کسی بھی بڑے ہاسپٹل کے خادم کو لے کر آ جائیں، جب مریض گندگی کرتا ہے وہ منہ چڑھاتا ہے، وہ تکلیف کے ساتھ صاف کرتا ہے۔ ارے بولو کس کو اچھا لگتا ہے؟ مگر میں ماں کے کپڑوں پہ بھی گندگی کرتا تھا تو ماں مسکرا کر صاف کرتی تھی۔ ایسا پیار کون کر سکتا ہے؟ ایسی
काम कर सकता है। अल्लाह ने वो ममता मेरी माँ के दिल में डाली, वो मालिश भी करती रही, वो तेल भी लगाती रही, मेरे बालों को संवारती रही। अल्लाह अकबर, एक छोटी सी जान के लिए ऐसी खिदमत गुजार माँ अल्लाह पाक ने अता फरमाई। और फिर माँ वालिद को कहती कि बच्चे को ये खाना है, वालिद अपनी जेब से वो चीजें लाकर देता, खुद फ्रूट ना खाते, हमें खिलाया। डॉक्टर ने कहा सर्दी आ गई है, बच्चे को अंडा खिलाओ, गरीब माँ बाप ने अंडे खिलाए, नहीं अब यखनी पिलाओ, वो यखनी पिलाते रहे। डॉक्टर कहता जरा गर्म कपड़े पहनाओ, वो स्वेटर लाते रहे। अब जरा बच्चा बड़ा हुआ, सालगिरह का वक्त आया, पहला साल गुजरा, गरीब माँ बाप भी थे, कम कमाने वाले थे, बच्चों के लिए तोहफे का इंतजाम किया। थोड़ा सा बड़ा हुआ तो बाप ने उंगली पकड़कर चलना सिखाया है। आज बाप का हाथ पकड़ने से घबराने वाले सुनो, मैं और आप जो जमीन पर चल रहे हैं, ये एहसान है मेरे वालिद का जो हमें उंगली पकड़कर उसने चलना सिखाया। और जनाब कभी दुकान पर रुक जाता था, बाजार में जाता था, कहता अब्बू ये खिलौना पसंद है, अब्बू ये वाले कब जूते लेने हैं। अरे अल्लाह अकबर, वालिद ये नहीं कहता था बेटा पैसे नहीं है, वो कहता अच्छा दिला दूंगा। कभी किसी से हो सकता है कर्जा लिया हो, कभी उसने अपने लिए कपड़े लेने का सोचा होगा आज मैंने जूते लेने हैं, अपने जूते का प्लान कैंसिल किया, अपने कपड़ों का प्लान कैंसिल किया और वालिद ने हमें कपड़े दिलाए, हमें जूते दिलाए। अब कभी सोचा हर ईद को जो नए कपड़े दिलाने वाले माँ बाप हैं, उन्होंने कभी हर ईद पर नए कपड़े पहने? हमें कहते थे बेटा कोई बात नहीं, मेरे कपड़े अच्छे हैं, मैं वही पहन लूंगा, अरे जूते अभी फटे तो नहीं, मैं वही पहन लूंगा। हम जिद करते रहे, सारे दोस्तों ने नए जूते लिए हैं, मुझे जूते चाहिए, आज चाहिए। ऐसा भी हुआ था कि घर में ऐसी जिद लगाई कि ये चीज आज चाहिए, मैं रोता रहा, पता नहीं वालिद ने कहां से इंतजाम किया, कैसे इंतजाम किया होगा, वो चीजें लाकर हमें दे दी। मगर आज वो एहसान भूल गए, आज वो बातें हम भूल गए। आज बाबा जब बूढ़े हो जाते हैं तो औलाद कहती है ये पैसे मेरे हैं, ये मैंने कमाए हैं। अब्बू जी आपने छोड़ा क्या हमारे लिए, आपने क्या किया है? आपको दवाई टाइम पे मिल जाती है ना, आपको बार बार कपड़े क्यों चाहिए, आपको ज्यादा पैसे क्यों चाहिए? अरे तुफ है ऐसी औलाद पर। मुझे बेलिबास छोड़कर मेरे बाप बाप कह देते कि तेरे ये पैसे तो हमारे हैं, तेरे नहीं है, क्यों कपड़े दिलाएं तुझे? तो मैं तो बेलिबास रह जाता ना है? मेरी दवाइयां टाइम पे ना मिलती, मुझे खुराक टाइम पे ना मिलती, मुझे एनर्जी वाली चीजें ना मिलती। तो आज जिस कर्रो फर और जिस शान और शौकत से मैं जिंदगी गुजार रहा हूं, आप गुजार रहे हैं, ये किसका एहसान है? ये माँ बाप का एहसान है। खुदारा कभी अपने माँ बाप का एहसान न भूलना। ऐ मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, नबी पाक का जुमला याद रखें कि तेरी पैदाइश के वक्त कितने झटके तेरी मां को मिले थे। 6 मील कांधे पर सवार करने में उस एक झटके का शायद हक अदा हुआ हो। सारा हक अदा कौन कर सकता है? उलमा कहते माँ बाप का हक वो अदा कर सकता है जो अपने माँ बाप को गुलाम पाए और खरीद कर आजाद कर दे। क्योंकि मैं और आप तो दुनिया में आए ही माँ बाप की वजह से है ना, मेरे वजूद का सबब मेरे माँ बाप है, तो उनका हक कौन अदा कर सकता है? ऐ मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, आओ मैं बताता हूं हमारे बुजुर्गान दीन माँ बाप से कैसा प्यार करते थे। माँ से प्यार की क्या मिसाल है। हजरत अबू बकर सिद्दीक, उन्हीं का महीना है, सुभान अल्लाह, उनका जिक्र खैर इस महीने में बहुत होता है। सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला की जिंदगी में एक बार ऐसा हुआ कि आप दीन की दावत दे रहे हैं, 38 लोग मुसलमान हुए हैं, अल्लाह रसूल का नाम लेना शुरू किया, कुफार आए, इतना मारा, इतना आपको ज़दोकोत किया कि आप लहू लुहान हो गए और बेहोश हो गए। लोग समझे अब दुनिया से चले जाएंगे। आपके रिश्तेदार आए, आपके कबीले वाले आए, आपकी कैफियत देखकर घबरा गए, आपको घर लेकर गए, थोड़ा बहुत इलाज किया। मां परेशान, मां बेटे को ऐसे कैसे देख सकती है? आपकी मां बड़ी करीब आकर बैठ गई। जैसे ही होश आया, अल्लाह अकबर, उस आशिक रसूल का इश्क देखे। होश में आने के बाद ये ना पूछा बच्चे कैसे हैं, घर बार कैसा है, कारोबार कैसा है। जैसे ही आंखें खुलती हैं, सिद्दीक अकबर अर्ज करते हैं बताओ मेरे आका कैसे हैं? लोगों ने कहा नबी पाक ठीक है। फरमाया नहीं, जब तक अपने आका को देखूंगा नहीं तब तक मुझे चैन नहीं आएगा। मां ने बेटा पानी तो पी लो, खाना तो खा लो। कहते पानी भी नहीं पीऊंगा, खाना भी नहीं खाऊंगा जब तक रसूल पाक का दीदार नहीं करूंगा। आपकी वालदा आपको नबी पाक अलैहिस्सलाम के पास लेकर जाती हैं। कहते हुजूर अबू बकर हाजिर है, ना खा रहा है ना पी रहा है। कहता जब तक आपको देखूंगा नहीं मुझे चैन नहीं आएगा। सरवरे कायनात को देखा, आशिक माह रिसालत ने जब महबूब पाक का जलवा देखा, आगे बढ़कर सीने लगाया, नबी पाक और ये गले मिलकर आंसू बहाते रहे, सारे सहाबा भी रोने लगे। इस कैफियत में अब मां से प्यार देखो। सिद्दीक अकबर कहते हैं हुजूर ये मेरी मां है,
हुजूर ये अभी तक ईमान नहीं लाई है, हुजूर आप दुआ कर दे कि मेरी माँ भी ईमान ले आए। अल्लाह अकबर, अपनी वालिदा के ईमान की फिक्र देखे और प्यार देखे। सुभान अल्लाह, मेरे आका ने अब उनकी वालिदा को इस्लाम की दावत दी और अल्लाह के हबीब के जब अल्फाज उनकी वालिदा ने सुने, वो भी कलमा पढ़कर मुसलमान हो गई। माँ बेटे का ताल्लुक देखें। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, ये वो सहाबी हैं जो सबसे ज्यादा हदीस रिवायत करने वाले सहाबी। ये असहाबे सुफ़ा में होते थे। मामला ये हुआ कि असहाबे सुफ़ा बड़े गरीब होते थे, इनके पास बाज़ औक़ात कई कई दिन तक खाना नहीं होता था, मगर नबी पाक के दर अक़दस पर पड़े रहते थे, हाजिर रहते थे। एक बार नबी पाक अलैहिस्सलाम ने के पास खजूरों का टोकरा आया। प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने हर सहाबी को 2-2 खजूरें दी। अब सोचिए, गुर्बत का ये आलम है कि कई दिन बाद खाना मिल रहा है, मगर क्या बट रहा है? 2-2 खजूरें। अल्लाह अकबर। हज़रत अबू हुरैरा को नबी पाक ने देखा कि एक खजूर खाई और एक जेब में रख ली। कहा, अबू हुरैरा 2 क्यों नहीं खा रहे? कहते, हुजूर मेरी माँ ने भी खाना नहीं खाया है, एक मेरे लिए है, एक मेरी माँ के लिए है। आका ने फरमाया, अबू हुरैरा 2 खा लो, 2 तुम्हारी माँ के लिए भी अता फरमाऊंगा। नबी पाक ने वालिदा के लिए भी अता फरमाया। एक दिन क्या हुआ कि नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में सैयदना अबू हुरैरा आए, बड़े गमज़दा थे। कहते, हुजूर मेरी माँ अभी तक ईमान नहीं लाई है, आप दुआ कर दें, बस मुझे माँ से मोहब्बत बहुत है, मगर आप पर सब कुछ कुर्बान है। यानी एक मौका ऐसा आया कि माँ और सिद्दीक नबी पाक अलैहिस्सलाम के बारे में फैसला करना था कि किसके पास जाएंगे, तो अपनी वालिदा को कहकर आ गए कि माँ, एक माँ तो क्या, नबी पाक के कदमों पर मैं करोड़ों माँ जानिसार कर दूंगा, करोड़ों माँ को कुर्बान कर दूंगा, मैं अपने आका को नहीं छोड़ सकता। मगर दिल बड़ा गमगीन था। आका के पास आया, हुजूर दुआ फरमाएं मेरी माँ ईमान ले आए। नबी पाक ने दुआ फरमाई। हजरत अबू हुरैरा बड़े खुश हुए, उनको यकीन था आका ने दुआ फरमाई है, काम हो गया। घर पहुंचते हैं तो गुसल खाने में गुसल की आवाज आ रही है। थोड़ी देर बाद माँ गुसल खाने से बाहर आती है और हजरत अबू हुरैरा को देखकर, अब आप ये दुआ कर दें कि आपकी सारी उम्मत जो है वो मुझसे और मेरी वालिदा से मोहब्बत करने लग जाए। नबी पाक ने ये भी दुआ अता फरमा दी। अपनी माँ से प्यार कैसा है, आका से ईमान के लिए भी दुआ करवा रहे हैं और आका से वालिदा की इज्जत बढ़ जाए, लोगों के दिलों में इकराम बढ़ जाए, उसकी भी दुआ करवा रहे हैं। तो ये है हमारे असलाफ का माँ से प्यार। अरे किस किस बुजुर्ग की बात करूं, हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु करोड़ों हनफियों के पेशवा हैं। आपकी वालिदा जो थी वो एक मस्जिद के इमाम, एक वाज साहब का बयान बहुत शौक से सुनती थी। हालांकि इमाम आजम बड़े बड़े मुफ्तियाने किराम आपसे फतवा लेने आते थे, आप तो मुज्तहिद थे। आपकी वालिदा कभी कभी कहती कि बताओ इस मसले का हल क्या है, सवाल शरई सवाल पूछती। इमाम आजम जवाब देते कि माँ जी इसका जवाब यह है। कहते, नहीं, जाकर फला मस्जिद के इमाम से पूछ कर आओ। हैं? इमाम आजम ने एक बार भी वालिदा से ही नहीं कहा कि माँ मैं करोड़ों हनफियों का पेशवा, मैं जमाने का मुज्तहिद, बड़े बड़े दुनिया के मुफ्ती मुझसे फतवा पूछते हैं और माँ तुम मुझे मस्जिद के इमाम के पास भेज रही हो। वो जाते मस्जिद के इमाम के पास, जाकर कहते माँ ने भेजा है, ये मसला पूछा है। वो कहते हजरत क्यों गुनाहगार कर रहे हैं, मसला तो हम आपसे सीखते हैं, अब हमसे पूछने आए हैं। कब मेरी माँ का हुक्म है, आप कहते लिख कर दो। तो वो बुजुर्ग कहते, इमाम साहब कहते हुजूर लिख कर आप ही दे दें, मैं उस पर साइन कर दूंगा, आप माँ जी को दे दीजिएगा। ऐसा मामला चलता रहा। जब जब माँ कहती मस्जिद के इमाम के पास जाते, मसला पूछते, माँ को आकर देते। एक दिन माँ कहती मैंने खुद जाना है, मैंने मसला पूछने खुद जाना है। अल्लाह अकबर। उस वक्त उस शहर के लोगों की हालत हैरान कुन हो गई कि वक्त का इमाम अपनी मां को जानवर पर बिठाए, गालिबन घोड़ा था या खच्चर था, और उसकी लगाम हाथ में पकड़े कहां जा रहा है, मस्जिद के इमाम के पास जा रहा है। इमाम आजम मां को लेकर जाते हैं, मां हुजरे में जाती हैं, इमाम आजम हुजरे के बाहर खड़े हैं, मां इमाम साहब से मसला पूछती हैं, वापस सवारी पर बिठाकर अपनी मां को लेकर अपने हुजरे तक आते हैं। ऐ मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, ऐसे मर्तबे नहीं मिला करते, ऐसे फल नहीं लगा करते, ऐसे उरूज नहीं मिला करते। आज हमारा हाल क्या है, आज बंदा थोड़ा मशहूर हो जाए, थोड़ा नाम हो जाए, थोड़ा मकाम हो जाए, थोड़ी दौलत मिल जाए, मां बाप को कहता नजर आता है पता है मैं कौन हूं, है आपको पता है ना कि मैं कितना बड़ा आदमी बन गया हूं, अब आप मुझसे छोटे छोटे काम करवाएंगे, अब जनाब मैं आपको इन मामलों पर टाइम दूंगा, मेरी जिम्मेदारियां और हैं। एक जुमला आज याद कर लो, हम कितने भी बड़े हो जाएं, हम मां बाप के बच्चे ही हैं। कभी मां बाप को यह मत कहना मैं बड़ा हो गया हूं, हाँ जो कुछ हो उन्हीं की तो वजह से होना। ये बात याद रखना कि मेरे पास जो इज्जत है, जो दौलत है, जो शौहरत है, वो मेरे मां बाप की दुआओं का सिला है।
وہ ماں باپ کی وجہ سے مجھے ملا ہے. کبھی ان کو یہ مت کہنا میں بڑا ہو گیا ہوں. کتنے بھی بڑے افسر بن جاؤ, گھر میں افسری نہ دکھایا کرو, گھر جا کے پیری دبایا کرو, گھر جا کے خدمتی کیا کرو, ادھر سے دعائیں ملیں گی, اللہ تمہاری عزتیں اور بڑھا دے گا. با یزید بستامی رحمت اللہ تعالی علیہ کتنے بڑے اللہ کے ولی ہیں. سردیوں کی راتیں تھیں, ماں نے مانگا پانی, وہ پانی کا پیالہ لے کے چلے گئے. ماں کی آنکھ لگ گئی. ہم جیسا بندہ ہوتا تو ماں کے بستر کے پاس رکھ کے آ جاتا کہ ماں اٹھے گی تو پی لے گی. اب بول تم پانی دینے کے لیے تیار ہے تو ماں خود ہی پی لو, سردی لگ رہی ہے. با یزید بستامی ساری رات پانی کا پیالہ لے کے کھڑے رہے. تھوڑا سا پانی ہے نا آپ کی انگلیوں پر بھی لگ گیا تو برف جم گئی. ٹھنڈی رات تھی, ساری رات کھڑے رہے. ماں کی آنکھ کھلی, بیٹا کیوں کھڑے ہو؟ کہ ماں جی آپ نے پانی مانگا تھا, آپ کی آنکھ لگ گئی, میں کھڑا تھا, جب بیدار ہوں گی تو پیش کروں گا. تو جب پیالہ نکالا نا اپنے ہاتھ سے تو برف کی وجہ سے چمڑی ادھڑ گئی اور تھوڑا سا خون نکلا. ماں تڑپ گئی. ماں کہتی یا اللہ میں با یزید سے راضی ہوں, تو بھی اس سے راضی ہو جا. اللہ نے با یزید کو با یزید بستامی بنا دیا, اولیاء کا سردار بنا دیا. اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں, زندگی میں کبھی ماں باپ کو ناراض مت کرنا, ان کے لیے خوب ایصال ثواب کرنا ہے, انہیں خوب دعائیں, ان کی دعائیں لینی, ان کی خدمت کرنی ہے. آخری حدیث سن لو, اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے, سب نے سنی ہوگی. حدیث پاک کا مضمون ہے کہ جو اپنے ماں باپ کو محبت کی نگاہ سے دیکھے اسے مقبول حج کا ثواب ملتا ہے. صحابی رسول نے سوال کیا, وَإِن نَظَرَ كُلَّ يَوْمٍ مِئَةَ مَرَّةٍ, حضور کوئی 100 بار دیکھے؟ اللہ کے حبیب فرماتے اللہ اکبر و اطیب, اللہ بہت بڑا اور پاک ہے, کوئی 100 بار بھی دیکھے تو اللہ 100 حج کا ثواب عطا فرماتا ہے. لیکن ایک جملہ یاد کیجئے گا, محبت سے دیکھنے پر حج کا ثواب ہے تو خدمت کرنے کا ثواب کتنا ہوگا, دوائی لانے کا ثواب کتنا ہوگا, پیر دبانے کا ثواب کتنا ہوگا, ان پر خرچ کرنے کا ثواب کتنا ہوگا, ان کی ویل چیئر چلانے کا ثواب کتنا ہوگا. ارے جن کو محبت سے دیکھنے پر حج کا ثواب ہے, ذرا سوچو نا ان کی خدمت کا عالم کیا ہوگا. تو کاش ماں باپ کی ہم قدر کریں. اور آج میں ان لوگوں کو بھی ایک پیغام دینا چاہوں گا جن کے ماں باپ چلے گئے. اگر ماں باپ چلے گئے نا تو دیکھیں, جس گھر میں میں اور آپ رہتے ہیں نا, وہ ماں باپ کی دعاؤں سے ہمیں ملا ہے, یا ماں باپ نے دلایا ہے یا ان کی دعاؤں سے ملا ہے. ایسا ہی ہے نا. مزہ یہ ہے کہ اگر ماں باپ چلے گئے ہیں تو آج ہم بچے مل کر اپنے ماں باپ کو جنت کا گھر دلا دیں. اور وہ کیسے ہو سکتا ہے؟ حدیث پاک کا مضمون ہے, جو اللہ عز و جل کے لیے مسجد بناتا ہے اللہ اس کے لیے جنت میں گھر بناتا ہے.